अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट आरज़ू नासिर। द क्रिश्चियन पर्सपेक्टिव में खुशामदीद। आज क्रिश्चियन पर्सपेक्टिव में हम एक स्पेशल प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं जो कि क्रिसमस की मुनासबत से है, जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत को। और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ जो मेहमान खुसूसी मौजूद हैं वो है मेजर अजमल नथालियन फ्रॉम सैल्वेशन आर्मी। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम सलाम। खुशामदीद। थैंक यू। बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम निकाला और सबसे पहले आपको क्रिसमस की मुबारकबाद बहुत ज़्यादा। बहुत शुक्रिया मैम। और आपके साथ-साथ तमाम कम्युनिटी को, जो मसीही कम्युनिटी है, उन सबको भी क्रिसमस की बहुत मुबारकबाद। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। जी सर, सबसे पहले सर आप ये बताएँ कि जो ये सैल्वेशन आर्मी पाकिस्तान में काम कर रही है, ये क्या चीज़ है? क्या होता है? इसका क्या पर्पस है? इसकी क्या खिदमात हैं? और ये किस तरह से काम करती है? देखिए जी, साल्वेशन आर्मी एक मज़हबी अदारा है। और मज़हबी अदारे में ना सिर्फ़ ये स्पिरिचुअल यानी रूहानी काम करता है, बल्कि इसमें कम्युनिटी की डेवलपमेंट के लिए भी हमेशा कोशा रहा है। पाकिस्तान में ये 1865 में इसका आगाज़ हुआ और ये अदारा इंग्लैंड से है। और पाकिस्तान में हर शहर, हर ज़िला में साल्वेशन आर्मी की जो है खिदमात जो हैं जारी और सारी हैं। सर थोड़ा-सा आप ज़रा ये खिदमात की तफ़सील को बयान करें कि क्या खिदमात हैं और किस तरह से वो सरअंजाम पाती हैं? साल्वेशन आर्मी पाकिस्तान में अ, कलाम का प्रचार भी करती है और इसके साथ साथ कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए बेशुमार अदारे हैं। जिस तरह के कराची में हमारे पास एक मंजिल उम्मीद के नाम से एक अदारा है जो कि मज़दूर लोगों की खिदमत सरंजाम दे रहे हैं। और इसके साथ साथ यतीम बच्चों का एक हॉस्टल है। वहाँ पर जिनके माँ बाप नहीं हैं, नीम यतीम या यतीम जो बच्चे हैं, उनको वहाँ पर लाया जाता है और बच्चों को वहाँ पर फ्री पढ़ाया जाता है। हुँ। अच्छा जी, सर ये बताएँ कि आप कैसे देखते हैं कि पाकिस्तान में जो मसीही कम्युनिटी है, वो किस तरह से अपने इस दिन को, क्रिसमस के डे को मनाती है? क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हमारे भी पैगम्बर हैं, हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम हैं और आपके भी हैं। तो पाकिस्तान में किस तरह से आप लोग मनाते हैं क्रिसमस को? पाकिस्तान में क्रिसमस जो है मसीही लोग बड़े जश्न के साथ, बड़े जोश के साथ, जज़्बे के साथ नवंबर से ही इसका आगाज़ हो जाता है और मुख्तलिफ़ किस्म की ज़ियाफ़तें, प्रोग्राम एहतमाम किए जाते हैं और बड़ी खुशी के साथ रंगारंग प्रोग्राम किए जाते हैं। घरों को सजाया जाता है, चर्चेज़ को सजाया जाता है, गलियों को सजाया जाता है और ख़ास तौर पर जैसे कि आज 24 की नाइट जो है जश्न विलादतुल मसीह की खुशी में बहुत बड़ी एक इबादत हर चर्च में सेलिब्रेट की जाती है, जिसमें केक काटा जाता है और इसके साथ-साथ परस्तिश की जाती है, कलाम सुनाया जाता है और लोग इस खुशी में शरीक होते हुए अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं यीशु मसीह को देते हैं और उनकी ज़िंदगियों में एक बड़ी मोटिवेशन आती है, तहरीक आती है और अपनी ज़िंदगियों को बदलते हैं। और इस चर्च में जब कलाम सुनाया जाता है, तो लोगों को ख़ास तौर पर बुराइयों से रोकने के लिए कहा जाता है और उन्हें रूहानी तौर पर तैयार किया जाता है। अच्छा सर, क्योंकि आप देखते हैं कि इस वक़्त हम जिस एरा में रह रहे हैं, ये एक हाइब्रिड वॉरफेयर का एरा है, जिसके अंदर प्रोपेगेंडा को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है। तो हम देखते हैं कि जो पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक हैं, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बड़ा प्रोपेगेंडा करते हैं कि पाकिस्तान में जो है माइनॉरिटीज़ के राइट्स नहीं दिए जाते और पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ को सप्रेस किया जाता है। तो जब आपका ये त्योहार आता है, तो आप इसमें जो आपके मुस्लिम ब्रदर्स हैं या और दूसरी कम्युनिटीज़ हैं पाकिस्तान में, तो उनका आप क्या रोल देखते हैं? और आया ये बात किस हद तक दुरुस्त है भी या नहीं है, या सिर्फ़ एक मिथ और एक प्रोपेगेंडा है, या इसमें कोई सदाकत मौजूद है? देखिए जी, कलाम जो हमें सिखाता है उसमें खुदा यीशु मसीह हमें अमन और सलामती का पैगाम देता है और कलाम में एक बड़ी खूबसूरत बात हमें बयान की गई है कि आला हुकूमतों के ताबे रहो। हम जो मसीही लोग हैं आला हुकूमतों के ताबे रहते हैं और अमन के साथ रहते हैं और अमन का ही पैगाम देते हैं, क्योंकि यीशु मसीह अमन और सलामती लेकर इस दुनिया में आए। और जहाँ-जहाँ भी मसीही आबाद हैं तजर्बे में आपने देखा होगा कि कहीं भी मसीही लोग किसी भी गलत काम में इन्वॉल्व आपको बहुत कम नज़र आएँगे। वो हमेशा जो है हुकूमतों के ताबे रहते हैं और अपने मुनज्जी खुदा यीशु मसीह की ताबेदारी करते हैं, उस कलाम पर अमल करते हैं। अमन और सलामती का मसीही जो है पैगाम देते हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने हमें यही सिखाया है। देखिए जी, पाकिस्तान में सुनने में तो बहुत कुछ आता है, लेकिन हकीकत ये है कि हुकूमत हमारे साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेट करती है। तमाम अदारे मसीहियों का बहुत ख़्याल रखते हैं और ख़ुसूसी तौर पर इन अय्याम में मुख्तलिफ़ जगहों पर हुकूमत जो है लोगों की
مستحق لوگوں کی مدد بھی کرتی ہے، اور میں باقی یہ جو باتیں ادھر ادھر کی وہ حقیقت پر مبنی نہیں ہیں۔ اچھا سر، شکریہ، آپ نے یہ چیز تو بہت کلیئر کر دی کہ پاکستان میں جو ہے وہ کسی طرح کی سپریشن نہیں ہے، اور یہ جو پروپیگنڈا ہے کہ پاکستان میں مائنورٹیز کو رائٹ نہیں دیے جاتے، تو یہ غلط ہے اور ایک فالس نیوز ہے جو پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے چلائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سر آپ بتائیں کہ پاکستانی جو ہمارے مسلم برادرز ہیں یا دوسری اور کمیونٹیز ہیں، تو وہ آپ کے ساتھ کس طرح سے مل کے جو ہے یہ کرسمس کو مناتے ہیں؟ ان ایام میں جتنے بھی مسلم حضرات ہیں وہ آ کر ہمارے ساتھ کیک کاٹتے ہیں، ہماری ضیافتوں کو قبول کرتے ہیں، ہمارے جتنے بھی انتظامات ہیں پروگرام ہیں ان میں شریک ہوتے ہیں، جس میں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ خوشی خوشی اس ملک میں رہ رہے ہیں۔ اچھا سر، آج جو ہے وہ 25 دسمبر ہے، اور جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہے، اور بانی پاکستان جو ہیں ان کی بھی آج ڈیٹ آف برتھ ہے۔ تو آپ اس حوالے سے کیا دیکھتے ہیں، کیا پیغام دینا چاہیں گے پاکستانی جتنی بھی کمیونٹیز ہیں، مسلم ہیں، ہندو ہیں، مسیحی ہیں، سب کو؟ یہ جو دن ہے یسوع المسیح کی پیدائش کا بھی دن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش کا بھی دن ہے، اور قائد اعظم نے یہ ملک ساری اقوام کے لیے بنایا، اور جو پیغام اس کا تھا وہی پیغام خدا یسوع المسیح کا بھی ہے، جو کہ لوگوں کے اندر امن اور بھائی چارے کا پیغام دیتا ہے، تاکہ ساری اقوام مل جل کر رہیں اور ان ایام کو اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں۔ ہوں۔ جی، قائد اعظم کا جو قول ہے کہ ساری اقوام اس ملک میں آزاد ہیں، اور یہ پریکٹیکلی ہم دیکھتے ہیں کہ واقعی ہم جب اب اپنی عبادت خانوں میں جاتے ہیں تو ہمیں آزادی ہے، اور کسی قسم کی کوئی پریشانی یا مشکل نہیں ہے۔ ہر کوئی اپنے اپنے مذہبی اداروں میں جاتے ہیں اور اپنی عبادات جو ہے کرتے ہیں، کسی قسم کی کوئی مشکل نہیں ہے۔ جی، بہت شکریہ سر۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے مجھے یہ بتائیں کہ جیسے آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ کرسچن پرسپیکٹو کا جو ایک موٹو ہے وہ یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنل پالیٹکس پہ بات کرتے ہیں، ہم پیراڈائم شفٹس پہ بات کرتے ہیں، ہم ورلڈ آرڈرس پہ بات کرتے ہیں، اور اس وقت جو انٹرنیشنل ریلیشنس چل رہے ہیں، جو وارس چل رہے ہیں، جو جینوسائڈ چل رہا ہے، اس پہ بات کرتے ہیں۔ تو مڈل ایسٹ کا ہم ایریا دیکھتے ہیں کہ وہاں پر اس وقت جو اسرائیل نے پیلسطین کے اوپر ایک وار کنٹینیو رکھی ہوئی ہے، اور وہ اس کو سیز فائر کا نام نہیں لے رہے ہیں، اور یہ ہے کہ وہاں پیلسطینین لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ انتہا کا جینوسائیڈ ہو رہا ہے۔ جی، تو آپ اس کو جو ہے وہ اس پہ کیا سولیڈیٹری اپنا پیغام دینا چاہیں گے جو پیلسطینین لوگ ہیں ان کے لیے، اور آپ اس کو جو ہے وہ کس طرح سے لنک کرتے ہیں کہ کرسچینٹی میں جو ہے وہ کیا پیغام دیتی، کیا جو کرسچینٹی ہے وہ مظلوموں کا ساتھ دیتی ہے، اور اس کو کسی طرح سے آپ کوٹ؟ فلسطین میں جو ظلم ہو رہا ہے ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ یقینی طور پر یسوع مسیح نے امن اور سلامتی کا پیغام دیا ہے، اور فلسطین میں نہ صرف مسلم لوگ آباد ہیں بلکہ کرسچن بھی ہیں۔ جس طرح کے بہت سارے مسلم گھروں اور خاندانوں کو تباہ کیا گیا، مساجد کو برباد کیا گیا، اسی طرح وہاں پر چرچز بھی ہیں اور مسیحی ادارے بھی ہیں، ان کو بھی برباد کیا گیا ہے، مسمار کیا گیا ہے۔ ہم ذاتی طور پر اس کی چیز کے خلاف ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ مسیح یسوع کا جو پیغام ہے اس کے مطابق فلسطین میں امن اور شانتی ہونی چاہیے۔ اوکے سر، آپ اپنی طرف سے کوئی میسج دینا چاہیں گے پاکستانی جو مسیحی کمیونٹی ہے ان کو؟ تو ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے، اس کے لیے آپ ضرور دے سکتے ہیں۔ تمام مسیحیوں کو جو پاکستان میں آباد ہیں، تمام مسیحی اداروں کو، تمام چرچز کو، تمام مسیحی کلیسیاؤں کو میری طرف سے بہت بہت زیادہ کرسمس کی خوشیاں مبارک ہوں، اور خوشی کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ اس دن کو منائیں اور ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ بہت شکریہ سر، آپ کے اتنے وقت کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا، ہمارے ساتھ آیا اور کرسمس کے موقع پر اسپیشل پروگرام ریکارڈ کروایا۔ ایسے ناظرین، ہمارا آج کا جو اسپیشل پروگرام تھا کرسمس پہ اور قائد اعظم کے حوالے سے، تو وہ اپنے اختتام کو جاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آپ سے نئے پوڈ کاسٹ میں کسی نئے دلچسپ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔